दूसरा एक सवाल है, ये श्रीनगर से कोई साथी पूछते हैं कि हलाल जानवरों के अंदर वो कौन सी चीज़ें और पार्ट्स है जिनका खाना जायज़ नहीं है बल्कि हराम है। अल्लाह का फजल और एहसान इंसानियत पर यह है कि इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया और कायनात के अंदर जिस किस्म की मखलूक़ात मौजूद हैं उन सब मखलूक़ात को इंसान की खिदमत के लिए पैदा फरमाया। और उनमें बिलखुसूस जानवरों के बारे में जो कुरान और सुन्नत के अंदर वजाहत मिलती है। कुछ जानवर वो है जो उड़ने वाले हैं, कुछ वो है जो रेंगने वाले हैं, कुछ वो है जो दो पाया है, कुछ वो है जो चार पाया है। इन सब जानवरों को अल्लाह ने इंसान की खिदमत के लिए पैदा फरमाया है। लेकिन सभी जानवरों में अल्लाह ने सभी जानवरों को खाने के लिए हलाल नहीं बनाया है। कुछ जानवर वो हैं जिनका खाना हराम है और अक्सर जानवर वो है कि जिनको इंसान खा सकता है और उसका खाना उनके लिए हलाल है। तो जिस कदर हलाल जानवरों की फहरिस्त है उनमें जैसे गाय है, बैल है, भैंस है, भैंसिया है, इसी तरीके से है भेड़ है, बकरी वगैरह, इनके बारे में अहादीस के अंदर आया है कि अगर कोई मुसलमान शरई तरीके से हलाल जानवर को ज़बह करे। शरई तरीका क्या है कि ज़बह करने वाला मुसलमान हो, ये कोई काफिर, कादियानी और राफजी वगैरह ना हो, कोई मुशरिक ना हो। अल्लाह का नाम लेकर इसकी गर्दन पर छुरा फेर दे और कम अज कम 3 रगों का कटना और काटना जरूरी है। ज्यादा बेहतर है कि चारों रगों को काट दिया जाए। इस खून के निकलने से और अल्लाह का नाम लेने से ये जानवर जो हलाल पहले था, जिसका खाना हलाल था, जो पाक जानवर था, ये ज़बह का तरीका शरई ज़बह कहलाएगा। इस ज़बह करने से ये जानवर पूरा का पूरा पाक हो जाता है और इसका पूरा का पूरा खाना हलाल हो जाता है। लेकिन मां सिवाय 7 चीजों के, 7 चीजें वो हैं कि ज़बह करने के बावजूद भी इस जानवर के अंदर वो 7 चीजें जो मौजूद रहती हैं उनका खाना हराम है और उनका इस्तेमाल करना नाजायज है। हदीस है, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के अंदर रिवायत है और अल मुअज्जमुल कबीर के अंदर ये रिवायत है। इस हदीस को फुकाहा ने अपने इस्तिदलाल में पेश किया है और उसूल हदीस का तकाजा ये है कि अगर कोई हदीस सनदन कमजोर हो लेकिन फुकाहा ने उसको इस्तिदलाल में कबूल किया है और पेश किया है, वो उस हदीस के सही होने की दलील होती है। और इस बात को सभी फुकाहा बयान करते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यकरहु मिनश्शाति सबआ कि हलाल जानवरों के अंदर 7 चीजों का खाना वो मकरूह है। मकरूह से मुराद मकरूह तहरीमी है। इनमें 6 चीजें मकरूह तहरीमी है और 1 चीज हराम कतई है। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन 7 चीजों को जो गिनाना शुरू कर दिया, उसमें पहले दर्जे पे अद्दम, वो खून जो रगों के अंदर दौड़ने वाला होता है, उस खून को कुरान ने नजस और नापाक करार दिया है। और हदीस के अंदर भी कराहत का लफ्ज आया है, मुराद है हराम कतई। तो हलाल जानवरों का खून ये हराम भी है, नजस भी है और नापाक भी है। तो फ्लोइंग ब्लड जिसको बोलते हैं, बहने वाला खून, रगों के अंदर दौड़ने वाला खून। इसी तरीके से जो है नर मादा जो जानवर हुआ करते हैं, एक नर होता है और एक मादा होती है। नर जानवर की शर्मगार, इसके बारे में भी रिवायत में आता है कि इसका खाना मकरूह है, मकरूह तहरीमी है। और तीसरी चीज जो है मादा जानवर, उसकी फर्ज, पेशाबगाह, इसका खाना भी मकरूह है और मकरूह तहरीमी है। और नर जानवरों के कपूरे, अंडे, टेस्टिकल्स, इनका खाना भी बिल्कुल नाजायज और मकरूह है। लेकिन इसके बारे में बहुत सारे लोग जो है सुस्ती और गफलत से काम लेते हैं। बाज़ लोग समझते हैं कि जानवरों के कपूरे और इनके अंडे खाना मकरूह नहीं है। कुछ लोगों ने इनको बतौर इलाज के इस्तेमाल करने की भी इजाज़त दे रखी है, जो बिल्कुल शरीयत के खिलाफ है। जो चीज़ नाजायज़ हो
اور اس کا متبادل حلال چیز اور پاک چیز مارکیٹ میں دستیاب ہو، پھر بھی ناپاک اور ناجائز چیزوں کے استعمال کے دروازوں کو کھول دیا جائے، یہ شریعت کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اس سلسلے کو روک لینا چاہیے۔ اور ایک چیز ہے مثانہ، جس کو پیشاب کی تھیلی بولتے ہیں، یورین بلیڈر۔ پیشاب کی تھیلی چاہیے نر جانور کی ہو یا مادہ کی، جہاں پر جانور کا پیشاب رکتا ہے، ایک ہے پاخانہ، اور جہاں پر پیشاب ایک نمبر پیشاب، بہنے والا پیشاب، جس تھیلی اور جس مقام میں یہ پیشاب رکا رہتا ہے، اس کے بارے میں بھی روایت ہے کہ وہ بھی مکروہ ہے۔ اور چھٹی چیز ہے پیتا۔ پیتا، ہاں، یہ اس کوشش پہ تل پیت، تو اس کے بارے میں اس کو کہتے ہیں انگلش میں گال بلیڈر۔ یہ بھی مکروہ ہے کیونکہ یہ کھایا نہیں جا سکتا ہے۔ ایک بات تو یہ، دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی اس کو کھانے کی جسارت بھی کر لے تو اس کے جسم کا ذائقہ بگڑ سکتا ہے اور وہ بہت ہی بڑے کسی حادثے کے اندر مبتلا ہو سکتا ہے۔ آخری چیز جو ہے جس کو سمجھنا ہے، اس کو کہتے ہیں غدود، الغدہ۔ اس کے بارے میں ہماری وادی کے اندر بہت ہی بڑا مسئلہ کھڑا ہوا ہے۔ غدہ عربی زبان میں گٹھلی کو کہتے ہیں، گانٹھ کو کہتے ہیں، اور ہمارے کشمیر میں اس غدہ کا ترجمہ کیا گیا ہے غدود۔ اور یہاں کے لوگ سمجھتے ہیں غدود سے مراد جو ہڈیوں کے اندر جو سفید گودا ہوتا ہے، جس کو بعض لوگ کیل کے ساتھ نکالتے ہیں، بعض لوگ سوئی داغی کے ساتھ نکالتے ہیں، بعض لوگ اور کچھ اس میں ڈال کر نکالتے ہیں، تو کچھ لوگ یہ غلطی کر جاتے ہیں۔ حالانکہ غدہ یہ نہیں ہے۔ غدہ کیا ہے؟ غدہ جانور کے بدن میں اس کے گوشت میں ایک بیماری پیدا ہو جاتی ہے، اس بیماری کی وجہ سے اس گوشت کے اندر پھوڑے پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ پھوڑا کچھ دن پھوڑا رہتا ہے، پھر وہ جم جاتا ہے اور وہ پتھر نما ہو جاتا ہے اور وہ گوشت کے اندر پھنسا رہتا ہے۔ کبھی کبھار آپ دیکھیں گے کہ ایسا کیسے بھی نظر آتا ہے کہ جب کسی جانور کو آپ انجیکشن دیں، وہ انجیکشن جب فیل ہو جاتا ہے، وہاں پر ایک بال نما پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ جو پھوڑا بنتا ہے، اگر ہم اس کو بھول دے وہ پھوڑا منجمد ہو جاتا ہے، مضبوط اور سالڈ ہو جاتا ہے، اور کبھی کبھار اگر ہمیں نظر پڑ گئی تھوڑا سا اس کو کریدنے سے ہم اس گانٹھ اور اس پھوڑے کو آسانی کے ساتھ نکال سکتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں عربی زبان میں غدہ، اور اسی کو کہتے ہیں غدود۔ یہ چیز چونکہ بیماری کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے اور یہ چیز کھانے کے قابل بھی نہیں ہوتی ہے، شریعت کی زبان میں اس کو غدہ کہتے ہیں، لیکن کشمیر میں غدہ کو لے کر غدود کے ساتھ جوڑ دیا گیا، لہذا مرغا ہو، جانور ہو، اس کی ہڈیوں کے اندر جو وہ ڈوری پھنسی ہوتی ہے سفید قسم کی، ہم اس کے بارے میں سمجھتے ہیں یہ غدود ہے، اس کا کھانا ناجائز ہے۔ حالانکہ یہ بات غلط ہے۔ غدود کا تعلق الگ چیز کے ساتھ ہے، اور قربانی کے دنوں میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ لہذا اس مسئلے کو اس طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرے کہ جو لوگوں نے غدود کو الگ چیز کے ساتھ جوڑ دیا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ غدود کا تعلق جس چیز کے ساتھ ہے اس کو گانٹھ کہتے ہیں، ہاں، اس کا کھانا بہرحال ناجائز اور مکروہ تحریمی ہے۔ باقی جتنی ساری چیزیں جانور کے اندر ہے ان کو کھایا جا سکتا ہے۔ بس یہ 7 چیزیں ہیں جن میں ایک خون ہے، جس کا کھانا پینا بالکل ناجائز اور حرام قطعی ہے۔ باقی جو چیزیں 6 بچتی ہیں ان کا کھانا مکروہ تحریمی ہے، یعنی کہ وہ بھی حرام کے قریب ہی ہے۔